बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये मेरा यूट्यूब चैनल है। मैं आतिफ़ ख़ान हूँ। नाज़रीन, आज से 3 दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने अपनी बाइक की चोरी के बारे में आपको बताया था। बात यह है कि पुलिस की वर्किंग इतनी फ़ास्ट तो नहीं होती जितनी आप एक्सपेक्ट करते हैं, फिर भी मेरी तवक्को के बरख़िलाफ़ काफ़ी बेहतर मुझे रेपुटेशन नज़र आई। इस तरह कि हमने पहले एप्लीकेशन दाखिल की जो थाना गालिब मार्केट में की। ये एप्लीकेशन थी, ये हमने ऑनलाइन वहाँ पे एंटर करवाई। वहाँ पे हमने तस्दीक के लिए जो दरख्वास्त लिखनी थी वो लिख के दी। उन्होंने इसके बाद इसकी रिसीविंग मुझे दी। उसके ठीक करीबन 2 दिन के बाद यानी 6 तारीख को मेरी बाइक चोरी हुई और 7 तारीख को उन्होंने वर्किंग की। द वर्किंग वॉज वेरी फास्ट। 8 तारीख को उन्होंने ये FIR कर दी। यानी FIR जो है वो मुकम्मल विद दिस बार कोड, ये ऑनलाइन भी आप कोई भी देख सकता है। यानी मैं खुद भी चेक कर सकता हूँ, मेरे पास इसकी रिसीट भी है। इसके ऊपर मज़ीद वर्किंग होगी। इसके बाद हम थाना लिबर्टी मार्केट जाएंगे। वहाँ पे जो एंटी थेफ्ट स्क्वाड है, जो चोरीशुदा बाइक्स या मुख्तलिफ़ गाड़ियों की जो चोरियाँ होती हैं, उसके ऊपर जो वर्किंग टीम है वो लिबर्टी थाने में बैठती है। हम वहाँ पे जाएंगे, वहाँ पे SHO साहब से मिलेंगे, जो मुकर्ररा स्टाफ है वहाँ पे उससे बात करेंगे, वो हमें इसकी डिटेल बताएंगे। फ़ुटेज भी हमें मिल गई, जो करीब तरीन कैमरा था उसमें हमने फ़ुटेज जो थी वो यहाँ पे जो ऑफ़िस है वहाँ से हमने ले ली थी। उसके लिए हमें ये है कि पुलिस को हमने फ़ुटेज फ़राहम की। अब पुलिस वाले जो है उसका वो फ़ोरेंसिक करेंगे, उसको चेक करेंगे और हो सकता है शनाख्त हो जाए। अल्लाह करे, आप सब दुआ करें कि शनाख्त हो जाए और पता लग जाए कि ये शख्स जो है जिसने हरकत की है ये मकामी है या कहीं दूर का है या किसी गैंग से इसका ताल्लुक़ है। बहरहाल ये तो वक्त के साथ ही पता चलेगा। फ़िलहाल तो वर्किंग हो रही है, मैं भी दुआ कर रहा हूँ, अपने तौर पे मैं फॉलो अप भी कर रहा हूँ। पुलिस वाले अपना काम कर रहे हैं। नाज़रीन, बात ये है कि पुलिस की जो वर्किंग होती है ना, उसमें प्रोसेसिंग में थोड़ा सा टाइम लगता है। मैं टू बी वेरी ऑप्टिमिस्टिक मैं ये बात कर रहा हूँ। आई एम नॉट अ पेसिमिस्टिक गाय, आई एम सॉर्ट ऑफ एन ऑप्टिमिस्टिक। यानी मैं ज़्यादातर कह लीजिए कि मैं ज़रा रोशन पहलू और मुस्बत पहलू देखता हूँ माशरे के या दीगर मामलात के। मैं मनफी पहलू पर ज़रा कम जाता हूँ। वैसे भी हमारे माशरे में मनफी ख़यालात और मनफी पहलू को ज़्यादा ही हैं। हर बंदा मायूसी की बातें करता है, हर बंदा तंग आया हुआ है इस माशरे से। और कुछ गलत भी नहीं है। माशरे में पहले बुराई बहुत कम दिखती थी, अब अच्छाई कम दिखती है, क्योंकि लोग हौसला हार चुके हैं। लोगों ने अब पॉजिटिव के बजाय नेगेटिव सोचना शुरू कर दिया है। कोई किसी की मदद नहीं करता। हर बंदा ये सोचता है कि जी हमें क्या लेना देना, हम अपने काम से काम रखें। हालांकि बेसिकली इस्लाम की जो असास है, अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर, यानी नेकी का हुक्म कर, बुराई से मना कर या बुराई को रोको। और उसकी ग्रेडिंग भी अल्लाह ताला ने आपको दे दी है कि 3 उसके दर्जात हैं। सबसे पहले तो ये है कि बुराई को आप ताकत रखते हैं तो उसको हाथ से रोकें। उसके बाद सेकंड स्टेज पे अगर आप थोड़ी इतनी ताकत नहीं रखते तो आप उसको ज़ुबान से मना कर सकते हैं या रोक सकते हैं। हमारे माशरे में तो दोनों चीज़ें अब नापैद हो चुकी हुई हैं। हर बंदा अपनी भाग दौड़ में लगा हुआ है, किसी को इससे परवाह नहीं है कि कौन बंदा किस मसले में है। अगर वो इसकी मदद कर भी सकता है तो वो ये सोच के पीछे हो जाता है कि जी मेरे अपने मसले मसाइल है, मुझे क्या ज़रूरत है ऐसे काम करने की। हालांकि ये माशरे के ज़वाल का बेसिक सबब है। हमारा माशरा जो इन्हतात का और ज़वाल का शिकार है, उसकी वजह यही है। हम बीइंग ए मुस्लिम या उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके होते हुए भी हम पॉजिटिव की बजाय नेगेटिव रवैया अपना के बैठे हुए हैं। और हम तीसरा जो स्टेज अल्लाह ताला ने ग्रेडिंग जो दे दी है अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर की, अल्लाह पाक ने फरमाया कि फिर आप उसको दिल से बुरा जाना है। जब आप हाथ से भी रोकने की ताकत नहीं रखते, ज़ुबान से भी रोकने की ताकत नहीं रखते, तो फिर आप उसको दिल से बुरा जानते हैं। हमारे यहाँ तो बुराई को भी बुरा मानना लोगों ने छोड़ दिया है। हर बंदा ये सोचता है कि जी रिश्वत चल रही है, सिफारिश चल रही है, और हर मामले में जिसकी जहाँ तक पहुँच होती है वो वहाँ तक उसको
اس کی رسائی ہوتی ہے وہ اس کو حاصل کر لیتا ہے. پیسے والے جو ہیں وہ اپنے سارے مقاصد پورے کر لیتے ہیں، جو میڈیوکرز ہیں وہ سوچتے رہتے ہیں، اور جو غریب طبقہ ہے وہ صرف پسنے کے لیے رہ گیا ہے. اس کے پاس اور کوئی چوائس، کوئی اور ذریعہ نہیں ہے. میرا خیال ہے یہ معاشرے کا زوال یا اس کا انحطاط جو ہے وہ اسی وجہ سے ہے. ہم لوگ اللہ سے شکوہ کرتے ہیں یا اپنے حکمرانوں کو کوستے رہتے ہیں. تو اللہ پاک آپ کو کیا کہتا ہے؟ اللہ پاک آپ کو یہ کہتا ہے کہ جس طرح کے تمہارے اعمال ہوں گے میں ویسے ہی حکمران تمہیں مسلط کر دوں گا. تو میرا خیال ہے کہ اگر ہمارے اعمال اچھے نہیں رہے تو ہی ایسے حکمران ہمارے سروں پہ ہیں. بہرحال میں عمران خان کی فیور میں بات نہیں کر رہا، لیکن میں فیکٹس بتا رہا ہوں کہ عمران خان مجھے بہت سو سے بہت بہتر لگتا ہے. ایک تو وہ شخص پڑھا لکھا ہے، اور اتنا پڑھا لکھا کہ ماشاءاللہ بریڈ فورڈ یونیورسٹی میں وہ وائس چانسلر رہے ہیں. تو ایسا شخص جو اتنا پڑھا لکھا ہو، تعلیم یافتہ ہو، باہر کے معاشرے کا پروردہ ہو، جب وہاں کا جو لا اینڈ آرڈر ہے، جو وہاں کے حق اور انصاف کے جس طرح وہ عمل کرتے ہیں، اور وہ کس کو فالو کرتے ہیں عمل، جس طرح یہ آپ سب دیکھ رہے ہیں، وہ کوئی چھپی بات نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کی جو آگے خلفائے راشدین تھے، انہی کے نظام کو لے کے وہ آگے چل رہے ہیں. یعنی وہ اسلام کے بیسک رولز کو فالو کرتے ہیں. انہوں نے اپنا لیے، ہم نے چھوڑ دیے. وہ اس پہ عمل کرتے ہیں، ہم اس سے بھاگتے ہیں. وہ ترقی یافتہ ہیں اور ہم ترقی پذیر بھی نہیں ہیں. تو یہ ہمارے معاشرے کا بہت بڑا المیہ ہے. اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے ناظرین، بہت ضروری. بہرحال لیٹس گیٹ بیک ٹو دا مین ٹاپک. بائک کی تلاش چل رہی ہے، جاری ہے. اب دیکھیے اللہ پاک کی کرم نوازی سے کسی طرح بھی، جیسے بھی اس کے حالات وضع ہوتے ہیں، پولیس والے اپنی جگہ پہ محنت کر رہے ہیں. میں پر امید ہوں انشاءاللہ بائک مل جائے گی، کیونکہ جو حق حلال کا پیسہ ہوتا ہے نا ناظرین، آپ کو اس پہ فیتھ ہونا چاہیے کہ اگر آپ نے حق حلال سے کمائی کر کے کوئی چیز خریدی ہے یا بنائی ہے تو آپ کو وہ چیز الٹیمیٹلی مل جاتی ہے. اللہ پاک جو ہے وہ آزماتا ضرور ہے، لیکن کسی بھی شخص کو اس کی وسعت یا اس کی طاقت کے مطابق آزماتا ہے، اس کے علاوہ نہیں آزماتا. بہرحال یہ کہ میں یہی کہوں گا کہ ہمارے معاشرے میں جو پازیٹیوٹی ہے اس کو ہمیں انکریج کرنا چاہیے، اس پہ کام کرنا چاہیے، لوگوں کے ہمیں کام آنا چاہیے. آج ہم کسی کے کام آئیں گے تو ناظرین کل کو کوئی ہمارے کام آئے گا. آج ہم کسی کے لیے تھوڑی سی محنت کریں گے یا تھوڑا سا آؤٹ آف دا وے جا کے کچھ کریں گے تو کل کو ہمارے لیے کوئی کچھ کرے گا. لیکن اگر ہم اپنی خول میں بند رہیں گے اور اپنے آپ کو ہی دیکھیں گے اور لوگوں کا خیال چھوڑ دیں گے، لوگوں کی کیئر چھوڑ دیں گے، تو پھر ہم امت محمدی تو نہ ہوئے نا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو ٹیچنگز دی تھیں، جو ہمیں ضابطہ اخلاق فالو کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں گائیڈ لائن دی تھی، ہم اس سے ہٹ گئے ہیں. ہمارے مسائل کی بیسک وجہ وہی ہے، اور اس کا حل ایک ہی ہے. اس کا حل یہ ہے کہ آپ اس کے چند بیسک رولز ہیں، آپ کی ضابطہ اخلاق جو آپ نے وضع کیا، وہ رولز ہم اپنا لیں، اس پہ عمل کریں، تو اللہ تعالی ہمارے مسئلے مسائل بھی حل کر دے گا، ہماری زندگی آسان کر دے گا، اور ہمارے مسائل کم ہونے کے ساتھ ہمارے یہاں پہ خوشحالی بھی آئے گی. یہ آج کا میسج ہے کہ اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، پازیٹیو سوچیں.